औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको ये जो आलमी वबा कोरोना वायरस है इससे महफूज रखे। अज़ीज़ तलबा, जिन बच्चों ने अभी तक फ़ीसें जमा नहीं करवाईं तो अपनी फ़ीसें जो है जल्द से जल्द जमा करवाएँ। तो अब हम अपने लेक्चर की जाने बढ़ती हैं। मेरा नाम मोहम्मद इसहाक है। लेक्चर नंबर 12 है। तारीख़ 23/12/2020 है। सब्जेक्ट कंप्यूटर का है और ये क्लास 9th रहमत और जाबिर वालों के लिए लेक्चर है। अब लेक्चर की जो तफसील है ये आप लोग तसल्ली के साथ नोट कर लें। चैप्टर नंबर 1 से आप लोगों को टॉपिक पढ़ाए जाएंगे। आप लोग फ़ौरन अपनी किताबें निकालें और टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 6 के ऊपर फ़ौरन आ जाएं। ठीक है, आप लोगों को आज जो टॉपिक पढ़ाए जाएंगे, पहले नंबर के ऊपर फ़्लो चार्ट के बारे में तफसील से आप लोगों को समझाया जाएगा। फिर उसके बाद इसकी जो तारीफ़, इसकी जो डेफिनेशन है उसके बारे में आप लोगों को तफसील से समझाया जाएगा। फिर उसके बाद इंपॉर्टेंस ऑफ फ़्लो चार्ट इन प्रॉब्लम सॉल्विंग, यानी कि मसले को हल करने में फ़्लो चार्ट की जो अहमियत है उसको तफसील से आप लोगों को समझाया जाएगा। डिटरमाइन रिक्वायरमेंट्स फॉर अ फ़्लो चार्ट, यानी कि एक फ़्लो चार्ट को बनाने के लिए जिन जिन लवाज़मात की ज़रूरत है उसके बारे में आप लोगों को जो है तफसील से समझाया जाएगा। अब हम आगे चलती हैं। ठीक है, अब ये देखें जी, मैंने जो है आप लोगों के सामने जो है ये किताब का जो पेज है वो ओपन कर दिया है। अब यहाँ पर देखें एक हेडिंग बनी हुई है फ़्लो चार्ट। अब यहाँ पर देखें जी, फ़्लो चार्ट एक मसले को हल करने के इक़दामात में ज़्यादा मददगार जो है वो तस्वर किया जाता है। मतलब फ़्लो चार्ट जो है मसले को हल करने में ज़्यादा अहमियत का हामिल है, ज़्यादा मददगार जो है इसको हर कोई जो है समझता है, हर कोई जो है तस्वर करता है। फिर कहता है कि ज़ेल में हम फ़्लो चार्ट पर तफसील से जो है बात करेंगे, यानी कि 10 ज़ेल के अंदर हम फ़्लो चार्ट जो है उसके ऊपर तफसील से हम जो है ना बात करते हैं। अब यहाँ पर देखें एक फ़्लो चार्ट जो है ना बना हुआ है जो कि जूते पहनने का जो तरीक़ेकार है उसको स्टेप्स की शक्ल के अंदर, यानी कि मरहल की शक्ल के अंदर जो है इक़दामात की शक्ल के अंदर जो है बयान कर रहा है। अब यहाँ पर देखें ये फ़्लो चार्ट जो है स्टार्ट से इसका आगाज़ होता है। फिर कहता है टेक शूज़, यानी कि जूता लें, एंड सॉक्स, और जुराबें जो है ना लें। दूसरा जो मरला है, दूसरा जो स्टेप है उसके बारे में ये बयान किया जा रहा है। फिर कहता है वेयर शॉक्स, यानी कि आप जो है ना जुराबें पहने। फिर उसके बाद वेयर शूज़, यानी कि जूते पहने। फिर स्टॉप्स के ऊपर क्या है जी, ये जो है आपका ये फ़्लो चार्ट जो है इसका एंड हो जाता है। अब यहाँ पर कहता है जी इसकी तारीफ़, यानी कि डेफिनेशन के हवाले से यहाँ पर बयान किया जा रहा है कि फ़्लो चार्ट किसी मसले के हल के मराइल को तस्वीरी शक्ल में पेश करते हैं, यानी कि तस्वरी शक्ल के अंदर। यानी कि फ़्लो चार्ट जो है किसी मसले के हल के जो मराइल हैं उनको ये देखें तस्वीरी शक्ल के अंदर जो है वो ज़ाहिर करता है। और हम हर कदम पर अलामतें जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि जो भी स्टेप है फ़्लो चार्ट के अंदर उनको अलामतों की शक्ल के अंदर ज़ाहिर किया जा सकता है। और ये अलामतें प्रोसेसिंग के बाहु में तीरों के निशानात से जो है ना जुड़ी होती हैं। आप देखें हर अलामत जो है यहाँ पर वो तीर के निशान के साथ जो है वो एक दूसरे से कनेक्ट है, यानी कि एक दूसरे से जुड़ी हुई है। फिर कहता है शक्ल 1/6 जुराबों के साथ जूते पहनने का एक सादा मसले का फ़्लो चार्ट जो है इसको दिखाती है, यानी कि ये वाली जो शक्ल है, शक्ल 1/6 है, ये जो है वो जुराबों के साथ जूते पहनने का एक सादा मसला जो है उसका फ़्लो चार्ट जो है दिखाती है। आप कहते हैं ये ना सिर्फ उसके अहम मराहिल जो है ज़ाहिर करती है बल्कि एक अमल को मुकम्मल करने का तरीक़ेकार भी जो है बताती है। फिर उसके आगे कहता है कि एक फ़्लो चार्ट मसले के हल में मौजूद मराहिल पर बातचीत करने के लिए भी इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी कि मसले के जो मराहिल हैं वो उसके मसले का जो हल है उसमें मौजूद जो मराहिल हैं उसके ऊपर बातचीत करने के लिए भी ये इस्तेमाल किया जा सकता है। अब यहाँ पर देखें मसले के हल में फ़्लो चार्ट की अहमियत जो है यहाँ पर बयान की जा रही है। अब कहता है कि मसले को हल करते हुए फ़्लो चार्ट हल की मनसूबा बंदी के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकते हैं, यानी कि मसले को हल करते हुए फ़्लो चार्ट हल की मनसूबा बंदी करने के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर फ़्लो चार्ट पहले ही मौजूद हो तो हम आसानी से समझ सकते हैं कि मसला कैसे हल किया गया है और मतन की बजाय, यानी कि टेक्स्ट की बजाय तस्वीरी तौर पर किसी हल को देखना ज़्यादा मौसर जो है वो होता है। यानी कि टेक्स्ट की बजाय कुछ लिखा हुआ उसकी बजाय अगर तस्वीरी शक्ल के अंदर आप किसी मसले को जो है वो देखती हैं, उसका हल जो है मसले का हल जो है देखती हैं, तो वो ज़्यादा मौसर जो है वो समझ आता है। फिर कहता है तस्वीरी इजहार इस बात की तस्दीक को भी आसान बनाता है कि हल जो है वो दुरुस्त है या नहीं, यानी कि तस्वीरी इजहार जो है किसी हल का तस्वीरी इजहार जो है इससे इस बात की भी तस्दीक हो जाती है कि हल जो है वो दुरुस्त है या नहीं है। इसके अलावा दूसरे लोगों से एक मसले के हल के बारे में बात करने का भी ये एक अच्छा तरीका है।
یعنی کہ اس کے علاوہ دوسرے جو لوگ ہیں ایک مسئلے کا جو حل ہے اس کے بارے میں اگر آپ جو ہے نا دوسرے لوگوں سے اس حل کے بارے میں کوئی بات چیت کریں گے تو اس فلو چارٹ کی مدد سے آپ جو ہے نا اس مسئلے کے حل کے بارے میں دوسرے لوگوں کو بھی اچھے طریقے سے جو ہے وہ بتا سکتی ہیں. اب اس کے آگے کہتے ہیں جی ڈٹرمائننگ ریکوائرمنٹ فار اے فلو چارٹ، یعنی کہ فلو چارٹ کے جو لوازم ہیں ان کا جو تعین ہے اس کے بارے میں یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے. اب یہاں پر کہتا ہے کہ ایک فلو چارٹ میں ہم ان پٹ آؤٹ پٹ فیصلہ سازی اور پروسیسنگ کا استعمال جو ہے وہ کرتی ہیں. یہ تصورات نیچے بیان کیے گئے ہیں، یعنی کہ ایک فلو چارٹ میں ہم ان پٹ آؤٹ پٹ فیصلہ سازی اور پروسیسنگ کا استعمال کرتی ہیں اور یہ تصورات نیچے بیان کیے گئے ہیں. اب کہتے ہیں ان پٹ کا جو مطلب ہے کہ یوزر سے ڈیٹا لینا ہے اور اس کو پروسیس یا نہ کرنا ہے، اس کے بعد کچھ آؤٹ پٹ یا نہ دینا ہے. یعنی کہ ان پٹ کا جو مطلب ہوتا ہے وہ یوزر سے ڈیٹا لینا ہوتا ہے اور اس کے اوپر کوئی نہ کوئی عمل ادا کرنا ہوتا ہے اور اس کے بعد اس کا جو آؤٹ پٹ ہے وہ دینا ہوتا ہے، جیسے شکل 1.7 میں دکھایا گیا ہے. ایک فلو چارٹ بنانے کے لیے مندرجہ ذیل ضروریات کا جاننا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے. اب یہاں پر دیکھیں ان پٹ کے بارے میں یہاں پر بیان کر رہا ہے کہ ان پٹ جو ہے وہ اس کا کیا مطلب ہے کہ اس کا مطلب یوزر سے ڈیٹا لینا ہے. ان پٹ ہے اس کا مطلب جو ہے یوزر سے ڈیٹا لینا ہے اور یہ جاننا ضروری ہے کہ کتنا اور کس طرح کے ان پٹ کی جو ہے وہ ضرورت ہے. پروسیسنگ کیا ہے جی، یعنی کہ کوئی نہ کوئی عمل کرنا ہے. ایک فلو چارٹ پروسیسنگ کے مختلف مراحل پر مشتمل ہوتا ہے، یعنی کہ ایک فلو چارٹ کے اندر جو پروسیسنگ ہے وہ مختلف مراحل پر، یعنی کہ جمع، بعض دفعہ جو ہے پروسیسنگ کے اندر جمع کا عمل ہوتا ہے، نفی کا، ضرب کا، تقسیم کا، تو مختلف مراحل پر جو ہے مشتمل ہوتی ہے. پروسیسنگ کے مراحل کو حساب کتاب کرنے اور ان کے نتائج کو سٹور کرنے کے لیے جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے. پھر اس کے آگے کہتا ہے کہ اس میں کسی مقدار میں کمی پیشی یا دو مقداروں کو جمع یا ضرب یا تقسیم کرنا جو ہے وہ اس کے اندر شامل ہے. اب یہاں پر دیکھیں یہ فگر 1.7 کے اندر کوئی نہ کوئی ان پٹ جو ہے دی جاتی ہے، پھر اس کے اوپر کوئی نہ کوئی پروسیسنگ کی جاتی ہے اور پھر اس کے بعد اس کا رزلٹ جو ہے وہ ڈسپلے جو ہے وہ کیا جاتا ہے. اب اس کے آگے کہتے ہیں جی فیصلہ سازی کرنا. اب فیصلہ سازی اس بات کا تعین کرنا کہ آیا کہ ایک بیان درست ہے یا پھر جو ہے نا غلط ہے اور پھر اس کے مطابق مناسب اقدامات کرنا جو ہے فیصلہ سازی کہلاتا ہے. اب بعض اب ہم فلو چارٹ جو ہے نا بنا رہے ہوتے ہیں تو اس میں ہم جو ہے نا ایک جو ہے نا ڈیسیژن جو ہے نا لیتے ہیں. اگر اے کی ویلیو جو ہے وہ بی سے بڑی ہے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ اے پرنٹ اے، یعنی کہ اے والی ویلیو پرنٹ ہو جائے. اگر اے کی ویلیو بی سے بڑی نہیں ہے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ جی بی جو ہے وہ پرنٹ ہو جائے. تو اس طرح کا جو ہے نا اقدام کرنا ہوتا ہے اس فیصلے کی بنیاد کے اوپر، اس شرط کی بنیاد کے اوپر ہم یہ والا کام جو ہے فلو چارٹ، اکثر فلو چارٹ کے اندر یہ کرتے ہیں. اب یہاں پر کہتا ہے آؤٹ پٹ جو ہے نا اس کے والے سے یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے کہ آؤٹ پٹ کا استعمال معلومات کو ظاہر کرنے کے لیے کیا جاتا ہے. یعنی کہ آؤٹ پٹ کا جو استعمال ہے وہ معلومات کو، یعنی کہ آؤٹ پٹ جو ہے نا ظاہر کرنے کے لیے، معلومات کو جو ہے ظاہر کرنے کے لیے کیا جاتا ہے. مطلب جو نتائج نکلتے ہیں پروسیسنگ کے بعد، جو نتائج نکلتے ہیں تو ان کو ظاہر کرنے کے لیے اس کو کیا جاتا ہے. اور عموماً یہ معلومات عمل درآمد کے نتائج پیش کرتی ہے، یعنی کہ جو پروسیسنگ کے بعد جو نتائج ہیں ان کو یہ معلومات جو ہے وہ پیش کرتی ہے. اب ہم آگے چلتے ہیں. یہ جتنے بھی ٹاپک میں نے آپ لوگوں کو پڑھائے ہیں یہ آپ نے خود بھی پڑھنے ہیں اور ان کو ہوم ورک والے رجسٹر کے اوپر لکھنا ہے اور یاد کرنے کے لیے خصوصی طور پر آپ نے ٹیسٹ کی تیاری کرنی ہے. آئی ٹی سیریز میں پیج نمبر 41 کے اوپر جو ہے نا چیپٹر نمبر 1 اس کے شارٹ کوشچنز 1 سے لے کر 18 تک آپ لوگوں نے یاد کرنے ہیں اور ایم سی کیوز اسی چیپٹر کے 1 سے لے کر 16 تک آپ لوگوں نے یاد کرنے ہیں. اور 3 لونگ ہیں. پہلا لونگ جو ہے چیپٹر نمبر 4 میں سے ہے جو کہ پیج نمبر 127 کے اوپر ہے کہ why do we need an installation key، کہ ہمیں ایک انسٹالیشن کی کیوں ضرورت ہے. whereas a software can be protected with the password، جبکہ ایک سافٹ ویئر جو ہے اس کو پاس ورڈ کے ساتھ محفوظ کیا جا سکتا ہے تو پھر بھی ہمیں انسٹالیشن کی کیوں ضرورت ہے. what is difference between hyperlink and an anchor، یہ چیپٹر نمبر 5 کا ہے یہ سوال کہ ہیپر لنک اور اینکر کے درمیان جو فرق کیا ہوتا ہے، یہ چیپٹر نمبر 5 کا ہے. پھر اس کے آگے ایکسپلین دا اسٹیپس انوالوڈ ٹو کریٹ HTML پیج، یعنی کہ HTML جو پیج ہے اس کو بنانے کے لیے اس کے اندر جو اقدامات جو ہے شامل ہوتے ہیں اس کی وضاحت کریں. تو اس کا جواب جو ہے پیج نمبر 157 کے اوپر ہے. اور ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ جو ہے میرا ٹیلی فون نمبر ہے، اس نمبر کے اوپر ٹیلی فون کر کے